हाँ, बहरहाल इंसान इंस्ट्रूमेंटल होता है, बिल्कुल, बिल्कुल। करवाना उसी को, हर चीज़ उसी से होनी है। बाकी ये बात थी कि मिसाल के तौर पर ये जो पर्टिकुलरली आपने ह्यूमैनिटीज़ का चैप्टर इतना स्ट्रॉन्ग कर दिया है, इस इलाके में अभी हमारे ह्यूमैनिटी सब्जेक्ट्स की बड़ी ज़बरदस्त कदरदानी भी है और ज़रूरत भी है। और वैसे भी सारी दुनिया को इस ह्यूमैनिटीज़ की ज़्यादा ही ज़रूरत है। हम मुतहम्मल नहीं है साइंस और टेक्नोलॉजी का जितना थ्रस्ट हुआ है यूरोप में, तो अगर वो एक चीज़ में आगे बढ़े हैं दूसरी चीज़ में बहुत ही पीछे चले जाते। देखिए, मैं एक बात जानता हूँ, आप कितने ही बड़े साइंसदान हो जाएं, चाहे कितने ही बड़े दानिश्वर हो जाएं, कुछ भी हो, लेकिन सबसे बड़ी जो जरूरत है वो ये है कि आप एक अच्छे इंसान हो। अगर आप वैल्यू बेस्ड इंसान नहीं है तो, अगर आप अच्छे इंसान नहीं है तो फिर आपकी जितनी भी सारी चीजें हैं वो उसका कोई मतलब नहीं। कोई मकसद नहीं है। ये जो मुतालबा हमारा था कि पर्शियन हो जाए, इस्लामिक स्टडीज हो जाए, हिंदी हो जाए, संस्कृत हो जाए, इसका मकसद ही हमारा ये है कि हमारी जो इंडियन सोसाइटी है इसकी सारा क्या ये पूरा धड़ जो है ये वैल्यूज में डूबा हुआ है। अगर इसको आप बाहर निकालेंगे तो ये किसी काम का ही नहीं रह जाता है। और इसी के लिए अल्लामा इकबाल ने शायद कहा था, कुछ बात है कि हस्ती मिटती नहीं हमारी, सवार कर चुका है तो इंतहा हमारा। तो उस हवाले से मैं समझता हूँ कि ये जो काम आपने किया है बड़ी इम्पोर्टेंट बात है। दूसरा, ये मेरी अगरचे अब तराना जो है वो यूनिवर्सिटी की ही जायदाद है। यूनिवर्सिटी का आज से 18 साल लेकिन उसकी अभी वो दाखिल खारिज नहीं हुआ था। जी वही तो लेकिन ये था, ये एक ट्रेजेडी थी। बहरहाल मैं उसका तज़किरा नहीं करना चाहता हूँ क्योंकि देखिए जो एक्सपीरियंसेस है उनको याद भी नहीं रखा जाता। नहीं रखना। देखिए, मैं एक बात सिंपल सी बात बताता हूँ कि जब तक कि इसकी कानूनी हैसियत नहीं होती तो कुछ भी नहीं था। हम जब मर्जी आए उसको हटा देते, वो बस वो मर्जी पर ही बात रही, मर्जी पर रह गई थी। हम जब मर्जी होती उसको हटा देते, लेकिन ये है कि अब हटाना मुश्किल है। अब जब ये है, जब तक ये हैसियत बन गई है, पार्ट बन गया है वहाँ, जब तक कि ये यूनिवर्सिटी है तब तक कि ये रहेगा। देखिए, जब तक हमने, आप ये हैरान होंगे ये सुनकर कि जिस दिन ये 15 को दिसंबर को फंक्शन था और 12 को मुझे डीसी साहब ने, उस वक्त मसूद चौधरी साहब ने कहा जी आपको फंक्शन में आना है। मैं उन दिनों मुझे टाइफाइड था और ठीक रात के 2 बजे सिर्फ आधे घंटे की करीब जरूरत थी। और मैं इसलिए कभी कभी कहता हूँ ये मेरा है ही नहीं है, किसी ने भेजा और मेरे हाथ से लिखवा दिया, बस इतनी सी बात है। तो फिर जो विजन था हमारे इस यूनिवर्सिटी के पस मंजर में, तो हमने कोशिश की कि उसको मुख्तसर अल्फाज में मुख्तसर तरीके के साथ उसमें पेश कर दीजिए। अब अगर इसको मेरे ख्याल हाथों हाथ हर एक आदमी को लेना ही चाहिए था, लेकिन 17-18 साल से ये रहा, तो ये खैर बहरहाल ये तुर्रा इम्तियाज आपके ये होना ही था आपके हाथ। अल्लाह की तरफ से लिखी हुई होती है, वो अपने वक्त पर ही होती है। अब यही चीजें मसलन जो है कि इतने सारे डिपार्टमेंट का सारी कमेटी ने, पूरे एकेडमिक काउंसिल ने उसकी तारीफ की। जी, बस ये समझिएगा, मैं कभी भी अपने लायक ही नहीं समझता हूँ, इसे है नहीं। बहुत खूबसूरत ये उसी की अनायत थी। किसी ने भी ये नहीं कहा इसमें ऐड करो। कहाँ से बात कर रही है? एज इट इज। वैसे इसके लिए बेहतर जुमला हमारी तरफ ये हाज़ा मिन फज़ल रब्बी। अल्लाह का बड़ा आवाज साफ नहीं आ रही। कोई इतने बड़े हम शायर भी नहीं है इस पस मंजर में, पहाड़ों में पले हुए, ना कोई इतना बड़ा लिटरेरी बैकग्राउंड है, ना कोई हमारी अहले ज़बान है। अल्लाह की तरफ से आपको पिंकी जल्दी को खालती सी अच्छा। शायरी के लिए किसी मतलब किसी काबिलियत की ज़रूरत नहीं है। शायरी के लिए एक दिल होना चाहिए और एक जज्बा होना चाहिए और लोगों से जुड़ने का एक होना चाहिए, ख्वाहिश और ये मुशाहिदा होना चाहिए। कोई काबिलियत या कोई डिग्री कहीं काम नहीं आती किसी शायरी की। कोई डिग्री कभी किसी को शायर नहीं बना पाई दुनिया में। नहीं, मतलब आप ये हम कहें कि जिस ज़मीन पर गालिब पैदा होता है, जिस ज़मीन पर मोमिन होते हैं, जिसमें मीर तकी मीर होता है, वो ज़मीन भी वहाँ से उगाती है। वो हालात, कबीर को सबने पढ़ा, कबीर ने क्या पढ़ा था? एक्सेप्शनल। कबीर को तो हर आदमी ने पढ़ा और आज तक कबीर के दोहे याद किए जाते हैं, पढ़ाया जाता है। कबीर ने क्या पढ़ा? एक्सेप्शनल। कबीर ने क्या पढ़ा? तुलसीदास ने क्या पढ़ा? वही लोगों ने वही किसी शायर के लिए या लिखने के लिए किसी काबिलियत की या किसी डिग्री की जरूरत नहीं है। लोगों के पास कौन सी डिग्री किसी को शायर नहीं बना सकती अभी। बहरहाल ये भी मैं से भी कहता हूँ कि ये सआदत बज़ोर बाजू ने तान बख्शत खुदाए बख्शदा, ये भी अल्लाह की एक बहुत बड़ी दी हुई नियामत है
کہ اب بھائی آپ کو کہنے کی لکھنے کی یا بولنے کی کوئی صلاحیت ہے تو یہ بھی اس کی عنایت، ورنہ یہ بھی ہر آدمی. یہ جو شعر آپ نے پڑھا پرشد میں، یہ بھی جناب نے اس کا ڈپارٹمنٹ بھی اسٹیبلش کر لیا. ہاں وہ سنا ہے، میں نے سنا 2-3 شاید لڑکا وہاں جو انچارج آیا ہے کوئی، اس نے میرے ساتھ بات کی تھی، وہ کہہ رہے تھے، میں کہ میں ضرور حاضری دوں گا انشاءاللہ، ابھی آپ تقریبات میں مصروف ہیں. تو یہ بہت ہی خوشی ہوئی ہمیں. بسم صاحب ہم نے جو ہے بغیر کسی غرض کے یہ کام کیا. اللہ تعالیٰ اسی پہ یہی آپ پر انعام کرے گا. بس بہت صحیح کیا، بغیر کسی غرض کے کہ کون کیا ہے کیسے ہے، کچھ نہیں. نہیں کچھ بھی نہیں. جو یونیورسٹی کے حق میں ہے، جو اچھی چیز ہے وہ ہم کریں گے. دیکھیے تعلیمی ادارے کا تو یہ تو تمام چھوٹے چھوٹے سیکشن سے یا سیکٹیرین تھاٹ سے یا اور کیا کہتے ہیں کمیونل تھاٹ سے، یہ سارے سے بالاتر ہونا چاہیے. تعلیم ہر ایک انسان کی ضرورت ہے، جو بھی دنیا میں آیا اسی تعلیم کی ضرورت ہے، اور اس کو تعلیم ملنی چاہیے، ہر طرح کی تعلیم ملنی چاہیے. اور جو آپ کی ریچ میں ہے آپ نے تو اسے کر دیا ہے ہر لحاظ سے. اب ہے کچھ اور چیزیں بھی ہیں آنے والے وقتوں میں، بہرحال اس کو وقت ہی لگے گا، کچھ چیزوں کو وقت لگتا ہے بنانے میں، اس کو ہم جلدی میں نہیں کر سکتے. جیسے اور کیا مثال کے طور پر یہاں ہمارے جو بچے ہیں پرٹیکولرلی اس وقت ان امپلائمنٹ ایک بہت بڑا تھریٹ ایریا بن گیا ہمارا. اس کے لیے ہم جتنی بھی ایجوکیشن بڑھا رہے ہیں، پوسٹ گریجویشن یا اور چیزیں بھی، یہ ایک حساب سے ٹھیک ہے، انہیں تو 2-3 سال کا دے رہے ہیں کہ ان کے 2-3 سال اور ابزارو ہو جائیں گے، لیکن الٹیمیٹلی وہ ایک تھریٹ بھی بن رہا ہے سماج کے لیے. تو پھر اس کے لیے یہ ہم سے کیا چاہتے ہیں؟ میں یہ چاہتا ہوں کہ ہمارا زیادہ تھرسٹ اس پر ہونا چاہیے کہ ووکیشنل بیسڈ کورسز جو ہیں وہ ہو جائے. پرٹیکولرلی ذرا مجھے ایک بات بتائیے، آپ تو بالکل زمین سے جڑے ہوئے انسان ہیں، آج کتنے لوگ ہیں جو ووکیشنل کام کرنے کے لیے تیار ہیں؟ نہیں، میں تو ووکیشنل کورسز اور بھی جو سر مجھے بتا دیجیے نا، کتنے لوگ ایسے ہیں جو ووکیشنل کرنے کو، گورنمنٹ کی بہت سی اسکیمز ہیں، انہوں نے ووکیشنل سینٹرز بنائے ہیں، سب بنوائے ہیں، ٹھیک ہے نا. آپ مجھے ایک بار بتا دیجیے، اس سینٹر سے مستفید ہو کے ایک بچہ ہو جس نے دکان کھولی ہو یا کوئی اپنی دستکاری شروع کی. یہ تو ان کے حالات ان کو مجبور کریں گے یہ کرنے کے لیے. مثال کے طور پر میں یہاں پر اپنے بچوں کے لیے میں نے پابندی لگا دی ہے 9 سے لے کر 12 تک بچوں کو، کہ اسکول میں تو میرے پاس اتنا انفراسٹرکچر نہیں ہے، لیکن میں آپ کے والدین کی رپورٹ لوں گا کہ یہ گھر کا کام کاج کرتا ہے، مثلا کھیتی باڑی کرتا ہے، مال مویشی کرتا ہے، ہارٹیکلچر دیکھتا ہے، دوسرا کیا کہتے ہیں اپنا اور بھی جو چھوٹے چھوٹے ہمارے دیہاتی، میں نے ان سے یہ ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ آپ نے جو دیہاتی زندگی چھوڑ دی ہے، تعلیم کا مطلب یہ نہیں تھا کہ ہم تعلیم سے دیہاتی زندگی آپ نے چھوڑ دیں. ہمارے کھیت بالکل بیکار اور بیزار پڑی. یہ چیز جو ہے نا، یہ چیز اس سے تباہ برباد کرتا ہے ہمارے بچوں کو. کوئی شخص جو ہے، مجھے ایک بات بتائیے، کوئی کسان کا بیٹا کوئی کسانی کرنے کو تیار ہے؟ یعنی ہمارے کھیتی جو ہے اس وقت، ہمارے کھیت جو ہمارے والدین نے خون پسینہ کر کے زمینیں خریدی تھی، زمینیں بنائی تھی، آج وہ بیکار اور بیزار پڑی ہوئی ہے. سر یہ باتیں سننے میں بڑی اچھی لگتی ہیں، لیکن آپ یہ کریں تو لیکن جو آپ کے یہاں لوہار ہوا کرتے تھے غائب ہو گیا، لوہار غائب ہو گیا، میسن غائب ہو گیا. جتنے بھی اس ٹائپ کی چیزیں تھی، ایک بھی بندہ اس کو جوڑنے کے لیے تیار نہیں. آپ کا کوئی بچہ بھینس کو ہاتھ لگانے کو تیار نہیں. اب ہر آدمی کو آج وائٹ کالر جاب چاہیے. دیکھیے سر، یہاں پر یہ تھنا منڈی جو ہے مشہور ہے، تھائی منڈ، مکھن کی منڈی کے طور پر مشہور ہے. یہاں سے گھی اور مکھن جو تھا ویسٹرن پنجاب کی طرف بھی جاتا تھا، اور اس کے علاوہ ادھر ایسٹرن کی طرف بھی جاتا تھا. آج کون کرے؟ آج سارا مکھن جو ہے گھی وہ جو آ رہا ہے ہمارا پنجاب سے آ رہا ہے، مرغا وہاں سے آ رہا ہے، راجما کے لیے مشہور تھا، راجما ادھر سے آ رہی ہے، ہر چیز وہیں سے آ رہی ہے، وہیں سے ادھر سے آ رہی ہے. یہاں کو کفایت تھی آپ کو دوسروں کو. اور اپنا کھیتی باڑی جو ہے، میں اس کے حوالے سے بچوں کو بار بار کہا کیا ملے گا تم کو کتابوں میں، پشتنی کاروبار رہنے دو. یعنی اس وقت 12 لاکھ کے قریب تو صرف چھوٹی سی ریاست جموں کشمیر میں لوگ ان امپلائڈ ہیں، اور پی ایچ ڈیز. کبھی کبھی میں ہنستے ہو کے پوچھتے ہیں کہ آپ نے 50 سال میں کتنا تعلیم کا سفر کیا ہے. جب ہم نے شروع کیا تھا 4 لڑکیاں یہاں مڈل پاس تھی اس ہمارے ایریے میں. آج اللہ کے فضل سے مذاکر کہا کرتا ہوں ہماری یہاں مرغیاں بھی پوسٹ گریجویٹ ہیں. نہیں، اس کا بھی ایک، آپ یہ دیکھیے نا کہ جس وقت آپ کے پاس 4 لڑکیاں ہوتی تھیں، اس وقت جابس بھی کتنے تھے؟
मतलब जो भी था जॉब एक रेशियो जो था ना, वो था, है ना, लेकिन आज तो हर जगह आज भी वही रेशियो है। आज अगर आपके पास 5000 ग्रेजुएट्स हैं तो 5000 जॉब्स भी मिल जाते हैं, इधर उधर कहीं ना कहीं मिलते हैं। बहरहाल अब आप ये हमारे देखिए, ये हैं, ये इस धरती के आदमी, ये मेरे स्टूडेंट भी हैं, आपके स्टूडेंट नहीं, हम टीचर आप भी भी देखिए, है, आपके स्कूल के student टीचर हैं भी है। हैं? अच्छा, बाबा से इनका वो रहा, जी, ठीक। ये नौकरी करने के लिए अंडमान एंड निकोबार गए। हाँ, गए। अपना घर बार